प्यारे बच्चों, अजीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज़ तलबा व तालिबात, आज हम हमारे निसाब बहारिस्तानी उर्दू जमात 12वीं, इसमें कसीदे दो जो शामिल हैं। पहला कसीदा दर मदह बहादुर शाही ज़फ़र, जो कि शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ ने लिखा था। हमने कोशिश करी है कि उनके तमाम अशारों की मुख्तसरन तशरीह करें और आखिर में जितने भी सवालात दिए थे उनके जवाब ढूंढने की हमने कोशिश करी है। और उसके बाद जो हमारे इस निसाब में दूसरा कसीदा शामिल है, वो कसीदा है मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का। उनका एक मशहूर कसीदा है घोड़े के मुतल्लिक, कसीदा दर हज्जो असफुल मसमा बतज़ही के रोज़गार। ये बतज़ही के रोज़गार, इस पे बात करने से पहले मैं समझता हूँ कि आज हम मुख्तसरन सा मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, उनके हालात ज़िंदगी, अदबी कारनामे या खुसूसियाती कलाम पर आज हम बात करने की कोशिश करेंगे। पहले बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं, कि मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का शुमार उर्दू के मुमताज़ तरीन शायरों में होता है। उनके कसायद और उनके गज़लियात उर्दू ज़बान और अदब का बेजबहा ख़जाना है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी नाम और सौदा तखल्लुस था। आप 1713 ईस्वी में दिल्ली में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम मिर्ज़ा मोहम्मद शफ़ी था, जो तुजारत के सिलसिले में काबुल से हिंदुस्तान आए। चूँकि यहाँ पर यह भी मैं बताता चलूँ कि मिर्ज़ा मोहम्मद शफ़ी जो थे वो एक मशहूर ताजर थे, और इसी मुनासिबत से मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा तखल्लुस उन्होंने इख्तियार किया। उन्होंने तालीम दिल्ली में ही हासिल की। शेर व अदब का शौक़ बचपन से ही था। जवान हुए तो शाह हातिम के शागिर्द हुए, लेकिन अपनी काबिलियत की बिना पर उस्ताद से आगे निकल गए। सौदा ने शुरू में फ़ारसी में शेर कहना शुरू किए, मगर बाद में अपने एक दोस्त जिनका नाम था खान आरजू, और उनके कहने पर उर्दू में शेर कहने लगे और उस ज़बान में एक बुलंद दर्जा हासिल किया और फिर उस्ताद कहलाए। दिल्ली में शाह आलम बादशाह उनके शागिर्द हुए। जब उनकी शायरी की धूम लखनऊ तक जा पहुंची तो नवाब शजाउल दौला ने कमाली मोहब्बत और शफ़क़त से लखनऊ आने के लिए कहा। उस वक़्त तो न गए, मगर कुछ दिनों बाद जब दिल्ली की हालत ख़राब हुई तो सौदा ने दिल्ली को खैरबाद कहा और फ़र्रुखाबाद पहुँचे, जहाँ नवाब अहमद खान बंगिश के मेहमान हुए। उनके इंतकाल के बाद सौदा लखनऊ पहुँचे, जहाँ नवाब शजाउल दौला और लखनऊ वालों ने बड़ी कद्र व मंज़िलत की। मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी अयाम नहायत ही खुशहाली में गुजारे। 70 बरस की उम्र में, जैसे कि मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि 1713 ईस्वी में पैदा हुए, और उसके बाद
لگ بھگ یہ 1781 عیسوی میں لکھنؤ میں وہ وفات پا گئے۔ مرزا محمد رفیع سودا اور میر تقی میر دونوں نے ایک ہی زمانہ پایا ہے، دونوں اپنے اپنے رنگ کے استاد تھے۔ شاعرانہ خصوصیت کا جہاں تک سوال ہے، عزیز طلباء و طالبات، سودا نے قریب قریب تمام ہی اصناف سخن پر طب آزمائی کی ہے۔ انہوں نے غزلیں، قصائد، رباعیات، قطعات، تاریخیں، پہیلیاں وغیرہ سب کچھ کہا ہے، لیکن قصیدے میں آج تک ان کا کوئی مد مقابل نہیں ہو سکا۔ ہم بجا طور پر یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ قصیدے کے بادشاہ تھے، چونکہ وہ قصیدہ کے بادشاہ ہیں۔ قصیدہ نگاری میں سودا کو بہت بڑا درجہ حاصل ہے۔ قصیدے میں زور و بیان اور مبالغہ آرائی بہت ضروری ہے۔ مبالغہ آرائی یعنی کسی چیز کو بڑھا چڑھا کر بیان کرنا۔ سودا کے ہاں یہ دونوں صفتیں موجود ہیں، چونکہ سودا الفاظ کے بادشاہ ہیں، الفاظ ان کے غلام ہیں، وہ الفاظ کے مزاج کو پہچانے والے ہیں، وہ بعد میں بات پیدا کرنے کے ڈھنگ سے کمال واقف ہیں۔ الفاظ کی شوکت اور تازگی مضامین مرزا صاحب کے خاص جوہر ہیں۔ وہ زبان اور اظہاری خیال پر پوری قدرت رکھتے تھے۔ ان کی غزلوں میں بھی استادانہ شان نظر آتی ہے۔ انہوں نے اچھی غزلیں بھی کہی ہیں۔ ان کی غزلوں میں متانت، پختگی کے علاوہ زور و بیان، یہاں تک کہ مضمون آفرینی اور بلند خیالی بھی پائی جاتی ہے۔ اور سودا نے مرثیے کے دامن کو بھی بہت وسعت دی ہے، اور اسے مذہبی دائرے سے نکال کر مرثیہ کو ادبی حیثیت جو ہے متعین انہوں نے کی ہے۔ سودا کا کلام کلیات سودا کے نام سے 2 حصوں میں چھپ چکا ہے۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ جن اشخاص نے اردو زبان و ادب کو پاک و صاف کیا، ان میں سودا صف اول میں ہیں۔ چونکہ آپ جانتے ہیں کہ سودا مدح اور حجوں کے علاوہ قصائد میں تاریخی واقعات بھی وہ ملتے ہیں، موجود ہیں، اور سودا نے تمہید کے لیے عنوان بھی پیش کیے ہیں۔ ان کے قصیدوں میں تخیل کثرت سے ملتا ہے۔ سودا قصیدہ گوئی کے بادشاہ مانے جاتے ہیں۔ جہاں تک ان کی تصنیف کا سوال ہے تو سودا کی تصنیف میں ایک فارسی دیوان اور ایک کلیات اردو، ایک رسالہ عبرت الغافلین شامل ہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، مختصراً سا یہ مرزا محمد رفیع سودا، ان کے حالات و زندگی اور ادبی کارنامے پہ ہم نے بات کرنے کی کوشش کری ہے۔ انشاءاللہ کل مرزا محمد رفیع کا مشہور سودا در حج و اسف المسمہ بتضحیق روزگار، اس پہ ہم کل ان کے اشعار میں بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ حافظ۔